Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum guys. Today we are going to answer the centuries old question, or although sometimes it is irritating, but at the same time it is very hilarious to listen to the same thing again and again. और वो ये है, and I think it's very important though कि हमें जो अपने concepts हैं और ये जो हमारी misunderstandings हैं इनको clear करना बड़ा important है. मैं बेसिकली बात कर रहा हूँ, ये जो हम आजकल हाई राइज बिल्डिंग्स की बात कर रहे हैं उसके अंदर हमारे पास एक वी हैव दैट ओल्ड स्कूल विच कम्स एंड हमारे पास क्वेश्चन आता है बहुत दफ़ा और हर दफ़ा आता है जी, ना ज़मीन हमारे पास है ना आसमान हमारे पास है, तो कल को खुदा ना खास्ता बिल्डिंग गिर गई, असी किथे जावांगे. सो आई मीन दिस इज़ व्हाट आई हियर सो मैनी ऑफ टाइम. और बहुत सारे लोग जो है इस कॉन्सेप्ट का शिकार हैं. यार पहली बात तो ये है कि पूरी दुनिया के अंदर जो ममालिक हमसे बहुत आगे निकल गए तरक्की में, उनके पास बहुत ज़्यादा पैसा है हमारे से, और यहाँ पर हम 2 अरब रुपया कहते हैं. 2 अरब रुपया, 2 अरब रुपये, व्हाट इज़ 2 अरब रुपया यार? 2 बिलियन रुपीज़ जो हैं वो 12, 13, 14, 15 मिलियन डॉलर बनते हैं. कुछ भी नहीं है. 15, 16 मिलियन डॉलर बाहर, दीज आर पीनट्स, इस तरह के प्रोजेक्ट्स. और यहाँ पे हमारे लिए दैट 2 बिलियन इज़ अ ह्यूज प्रोजेक्ट, और उसके लिए बड़ी चीज़. तो मैं आपको बताना ये चाह रहा हूँ कि जो लोग इतनी तरक्की कर गए हैं, वो ये सवाल उनके ज़हन में क्यों नहीं आता यार? ये हमारे ज़हन में क्यों आता है? ये क्या वो जो, और हमारे क्या पीछे रहने की वजह यही नहीं है कि हम ये इतने मिसकॉन्सेप्शंस हम अपने क्रिएट कर लेते हैं? ना छत अपनी है ना आसमान अपना. ना भाई आपके पास जहाज़ है कि आप आसमान पे चले जाएंगे, और ना आपके पास ज़मीन में इतनी खोदने की गुंजाइश है कि आप उसके अंदर जो है वो कोर तक जाएंगे. ये कॉन्सेप्ट जो है ये गलत है. मैं एग्जांपल देता हूँ. आप किसी भी सोसाइटी के अंदर जाएं, आपके पास एक लिमिट है, आप एक हद तक खोद सकते हैं ना, कि आप घर बना रहे हैं तो आप उसकी जो है वो खुदाई जो है वो एक स्टोरी तक कर सकते हैं. आप उसको, ये तो नहीं है कि आपने नीचे जो है वो मेंटल में चले जाना है, ठीक है ना, आपने जहाज़ वहाँ से उड़ाना है. तो ये कॉन्सेप्ट जो हैं ये बिल्कुल, और देखें बिल्कुल प्रायोरिटी इंसान की होनी चाहिए. मैं नहीं कह रहा कि जनाब अगर आपके पास इंडिपेंडेंट पीस ऑफ होम आप बना सकते हैं, बिल्कुल बनाएं, लेकिन ये तो डिपेंड करेगा आपकी अपनी प्रायोरिटीज़ के ऊपर. बट ये मिसकॉन्सेप्शन तो ना क्रिएट करेंगे जी कि इसके अंदर ये कल को जनाब, मैं बहुत सारे लोगों को देखता हूँ यहाँ पे हमारे, जिनको लोग नहीं पता, सारी उम्र उन्होंने पता नहीं कहाँ पे लोगों को मिसगाइड किया है कि ये बिल्डिंग ये गिर जाएगी, अर्थक्वेक आ जाएगा. पहली बात ये है कि जो जितनी बिल्डिंग्स होती हैं हाई राइज, नॉर्मली दे आर 9 से अबव अर्थक्वेक रिस्क. 9 से ऊपर अर्थक्वेक जब आएगा ना मेरे भाई, तो ये पूरे का पूरा जो है ना पाकिस्तान ही मलियामेट हो जाएगा ना, अल्लाह खैर करे. तो ऐसा बात ना हो, लेकिन मतलब ना फिर मैं रहूँगा ना आप रहेंगे, पहली बात. और दूसरी बात ये है कि जी कि बिल्कुल कुछ हैजर्ड्स आ सकते हैं. क्वेश्चन लॉजिकल है, बट द पॉइंट इज कि जो उसकी अंडरस्टैंडिंग है वो इज़ वेरी स्टूपिड इन आवर इंटायर मार्केट जनरली, और लोगों में, इन्वेस्टर्स में, और उसमें. सो लेट्स टॉक अबाउट दिस फॉर अ मोमेंट. पहली बात ये है कि जी कि लेट्स सपोज समथिंग हैपन्स. ये जब आप मल्टीपल या हाई राइज बिल्डिंग्स में जाते हैं, इसमें मल्टीपल यूनिट्स होते हैं, तो जो वो लैंड होती है, माई फर्स्ट आंसर इज कि वो लैंड जो है वो कॉमन होल्ड होती है. यानी वो जितने लोगों ने उसके अंदर चीज़ें जो हैं ख़रीदी होती हैं या जो अपार्टमेंट्स होते हैं, वो लैंड जो है उन सब की ओनरशिप में होती है. लैंड के आप मालिक होते हैं उस एरिया में एज अ कॉमन होल्ड लैंड. तो एक तो ये कॉन्सेप्ट कि लैंड के आप मालिक नहीं हैं, आप बिल्कुल हैं. किसी भी हाई राइज में जब आप खरीदेंगे आप लैंड के मालिक हैं. दूसरी चीज़ कि जी अगर खुदा ना खास्ता कोई ऐसा मिसहैप हो जाता है तो फिर आप क्या करते हैं? देखें, पहली बात कर लेते हैं, हम इंश्योरेंस को भी साइड पे रखते हैं. फर्स्ट ऑफ ऑल यस, यू कैन गेट एन इंश्योरेंस, बट अभी इंश्योरेंस को साइड पे रखो. लेट्स सपोज आपने इंश्योरेंस नहीं करा, आप किसी ऐसी बिल्डिंग के अंदर है जिसके अंदर कोई हादसा हो गया. अब अगर एक घर के अंदर हादसा हो जाए तब आप क्या करेंगे? घर के अंदर हादसा हो जाएगा तो भाई आप घर दोबारा बनाएंगे ना. इसी तरह अगर किसी बिल्डिंग के अंदर ये इंसिडेंट होता है तो वही बिल्डिंग के सारे मालिकान मिलकर दोबारा बिल्डिंग बनाते हैं. एक बिल्डिंग मैनेजमेंट होती है किसी भी बिल्डिंग के अंदर. जिस तरह एक फॉर एग्जांपल डीएचए का टाउन है तो एक डीएचए की रेजिडेंशियल एसोसिएशन है रेजिडेंट्स की. इसी तरह से उस बिल्डिंग की एक रेजिडेंट्स एसोसिएशन होती है, या अगर कमर्शियल बिल्डिंग है तो जो कमर्शियल के टेनेंट्स हैं उनकी अपनी एसोसिएशन होती है. वो एसोसिएशन जो है वो सबके हिस्से में जो पैसा आता है उससे वो बिल्डिंग दोबारा बनाती है. बिल्डिंग की कंस्ट्रक्शन में देखें 8-10 हज़ार रुपया पर स्क्वायर फीट कॉस्ट आ सकती है. ये और वो पैसे बिल्कुल आपको देने पड़ेंगे.
گھر بھی تو اسی طرح سے ہے نا, گھر کی بھی تو قیمت کے اندر آپ کو 4-5 ہزار 6 ہزار روپیہ کنسٹرکشن کاسٹ پڑتی ہے. بلڈنگس میں آبویسلی جو چیزیں ہیں وہ آپ کے پاس امینٹیز زیادہ ہیں, چیزیں زیادہ ہیں, تو آبویسلی اس کی کنسٹرکشن ڈپینڈ کرے گی, وہ کم بھی بن سکتی ہے 4-5 ہزار روپے کے اوپر, مجھے پتہ نہیں ہے کنسٹرکشن کا, بٹ وٹ ایور دیٹ کنسٹرکشن کاسٹ یو جسٹ ہیو ٹو پے دیٹ. اور وہ سارے لوگ جو بیٹھے ہوئے, کیا وہ aren't they going to put in some money, وہ کہیں گے نہیں ایسے نہیں پیسے دینے, ساڑا کار سی بٹ تباہ ہو گیا, ایسے پیسے نہیں دینے. I mean that doesn't happen. All the people who are involved, they have their stake in it. ان کی جو کاسٹ ہے اس بلڈنگ کی, وہ کوئی کروڑ روپے, ایک اپارٹمنٹ ہے 600 اسکوائر فٹ کا, وہ 1.25 کروڑ روپے کا اپارٹمنٹ ہے. تو مجھے اگر اس کی کاسٹ دینی پڑ جاتی ہے 4-5 ہزار روپیہ پر اسکوائر فٹ کے حساب سے, تو وہ کوئی بھی نہیں کاسٹ پڑتی مجھے, کیا پڑ جائے گی مجھے 500 اسکوائر فٹ کے پیچھے, میرا خیال ہے 5,000 نکال لیں, 5,000 روپیہ پر اسکوائر فٹ نکال لیں 500 کے اوپر ہیں, ہاں, تو 25 لاکھ روپے میں آپ کا اپارٹمنٹ دوبارہ تیار ہو جائے گا. سو ایک تو یہ پہلی بات ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ لیٹ سپوز انشورنس ہو جاتی ہے, کوئی چیز کو فائر ہے, چیزیں, پہلی بات تو یہ کہ آپ اپنی انشورنس اپنے گھروں پہ بھی کرا دو, کوئی بھی نہیں کراتا ادھر, لیکن اگر آپ کو اتنے کانشیس ہیں تو آپ کو کرانی چاہیے. اب یہ جو انشورنس ہمارے پاس اویلیبل ہے, یہ انشورنس بڑی منیمل سی, یہ رفلی میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جی کہ اگر 1 کروڑ روپے کا آپ کا گھر ہے, یا 1 کروڑ روپے کا آپ کا کوئی ایسٹ ہے, یا 1 کروڑ روپے کی آپ کا کوئی اپارٹمنٹ ہے, تو اس کے اوپر یہ 30,000-25,000 روپیہ اینول ہے انشورنس کا, جس میں وہ 1 کروڑ روپے کی آپ کا ایسٹ جو ہے وہ انشور ہو جاتا ہے پراپرٹی کا. تو صرف اور صرف آپ کی سیکیورٹی کا ریزن یہ ہے کہ وہ آپ کو, اگر یہ چیز کوئی ختم ہو گئی ہے اور وہ ہو گئی ہے, تو وہ آپ کو 90 لاکھ روپیہ یا کروڑ روپیہ جو بھی آپ کی انشورنس ہوئی ہے کلیم, وہ آپ کو کلیم ملتا ہے. تو یہ چیزیں پاکستان میں ہمارے لیے کچھ نہیں ہے, بٹ یہ بڑی ڈیولپڈ ریئل اسٹیٹ مارکیٹس ہیں, یہ بڑی ڈیولپڈ ان چیزوں کی انڈرسٹینڈنگ ہے ان دا انٹائر ورلڈ. پاکستان میں نہیں ہے, مانتے ہیں اس بات کو, لیکن آپ کو یہ سمجھنا پڑے گا. اور یہ جو میں نے آپ کو 3 چیزیں بتائی ہیں, ان کے اوپر آپ کو جب آپ کریں گے تو یو ول ریئلائز, فرسٹ آف آل, اگین آئی ول ریپیٹ, یو ڈو اون لینڈ, یو ڈو اون دیٹ پیس آف لینڈ. سیکنڈ, کہ اگر آپ کا خدا نہ خواستہ کسی وجہ سے زمین, تصور کر لیتے ہیں کہ تباہ ہو جاتی ہے بلڈنگ, کسی وجہ سے بم گر جاتا ہے, کوئی ایسی طوفانی, مطلب وہ تو کوئی بھی ہو سکتا ہے, اور وہ آپ کے گھر کے اوپر بھی ہو سکتا ہے, وہ بلڈنگس کے اوپر کوئی لازم و ملزوم نہیں کہ بلڈنگ نہیں ہونا ہے, وہ گھروں پہ بھی ہو سکتا ہے, کہیں پہ بھی ہو سکتا ہے. آپ اس میں گھر میں کو بھی انشورنس کرائیں اگر آپ کرانا چاہتے ہیں. تو اگر اس طرح کا کوئی انسیڈنٹ ہو جاتا ہے تو سارے جو ریزیڈنٹس ہیں وہ مل کے اس بلڈنگ کو دوبارہ بنا سکتے ہیں, جتنے پیسے ان کے حصے میں آئیں گے وہ ڈالیں گے. اور اگر آپ اس سے بھی سیکیور رہنا چاہتے ہیں تو آپ اپنی انشورنس کرا لیں. 1 کروڑ روپے کے اپارٹمنٹ کی انشورنس 30,000 روپے سال کا, 30,000 روپے دے دیں, ہر سال کا آپ کی ٹینشن فری ہو جائے. 30,000 سے آپ کا جو ہے وہ ساری عمر کے لیے آپ کا ہر سال آپ 30,000 روپے دیتے رہیں اور سکون سے بیٹھے رہیں. خدا نہ خواستہ کچھ بلڈنگ کا انشورنس ہے, سو پے یو 1 کروڑ روپیز. تو بڑا ایزی ہے, اٹس ناٹ راکٹ سائنس, اٹس جسٹ سم مس انڈرسٹینڈنگ, مسکنسیپشن. اس کے پیچھے جو ہے وہ ایک ہمارا ایک مائنڈ سیٹ ہے جو اس پاکستان کے اندر جو ریئل اسٹیٹ میں اور انویسٹمنٹس ہم کر رہے ہیں, اور وہ لوگوں کو یہ غلط جو ہے چیزیں لوگوں کو بتاتے ہیں, اور بیچارے لوگ معصوم ہیں, ان کو نہیں پتہ ہوتا, اور وہ انہی چیزوں میں پھنسی رہتے ہیں. اینڈ واٹ ہیپنز از کہ وہ 20-20 سال, 10-10, 20-20 سال وہ پلاٹوں میں جہاں پہ کوئی بھی نہیں جاتا وہاں پہ جا کے بیچارے یا فائلیں لے کے 20-20 سال بیٹھے رہتے ہیں, جن سے کوئی پروڈکٹیوٹی نہیں آتی. سو گائز, this was one of the basic misconceptions which we wanted to address, and we are planning to bring an insurance company on board with us, کیونکہ ہم چونکہ اسپیشلی ہائی رائز میں ہم ڈیل کر رہے ہیں, تو ہم ان کے لیے بھی اور گھروں کے لیے بھی تو ایک اچھا پیکیج ہم لے کر آنا چاہ رہے ہیں, تاکہ لوگوں کو یہ سینس آف سیکورٹی رہے کہ جو ان کے اگر ہائی رائز میں ہم کچھ لے رہے ہیں تو دے آر سیف اینڈ دے آر سیکیور, اینڈ they will their assets will not perish. Thank you very much, and Allah Hafiz.